मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के साबिक़ा रियासती सदर जनाब सैयद मोइन ने आज मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि अवाम एसआईआर मुहिम के सिलसिले में किसी भी किस्म की गफलत का मुजाहरा न करे। उन्होंने कहा कि हर शहरी अपने ज़रूरी दस्तावेजात बर वक्त मुकम्मल करे ताकि मुस्तक़बिल में किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। सैयद मोइन ने मजीद कहा कि MIM की जानिब से शहर के मुख्तलिफ मकामात पर हेल्पलाइन सेंटर कायम किए गए हैं। इसके अलावा आज मजलिस की जानिब से अवामी बेदारी मुहिम के लिए साइकिल रिक्शे पर बैनर और पोस्टर लगाए गए। लाउड स्पीकर के जरिए आवाम से अपील की जा रही है। इस मौके पर MIM के मराठवाड़ा सदर जनाब फिरोज खान लाला और पार्टी के दिगर तमाम कारपोरेटर्स और अहदेदारान मौजूद थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की हिदायत पर हमारे MLA कौसर मोहिउद्दीन साहब, जनाब इम्तियाज़ जलील साहब की रहनुमाई में आप देखते हैं पिछले कई दिनों से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने SIR की बेदारी की एक मुहिम को चलाया है, कैंपेन को चलाया है, जलसे भी हुए हैं और उसी के साथ साथ लोगों को अवेयर करने के लिए, लोगों को बेदार करने के लिए यहाँ पर हमने रिक्शा एक एक घर तक पहुँचे, लोगों को बेदार करे, अवाम को बेदार करे। आज मसूद सेठ, जनाब हमारे फिरोज लाला साहब, मुजीब साहब, शमीम साहब, हमारे नासिर साहब, फसीउद्दीन साहब, अंसार साहब, ये तमाम हमारे हबीब साहब, सरान साहब, हमारे पूरे कॉरपोरेटर्स की मौजूदगी में हमने सब ने तय किया था कि अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की जो जुस्तजू है, आपने बारहा पिछले 6 महीने से बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब फरमा रहे हैं कि SIR और SIR के अंदर नामों का इंदराज हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है, इस पे हम गफलत से काम ना लें। तो हमने सब ने मिलकर पिछले 8 दिनों से आप देखते हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम कॉरपोरेटर्स, ज़िम्मेदारान, हम सब मिलकर ये बेड़ा उठाए हैं कि इंशाअल्लाह ताला SIR की ड्राफ्ट लिस्ट में नांदेड़ की एक एक अवाम का नाम आएगा, खुसूसन मुसलमानों का, दलितों का नाम आएगा। और इसीलिए हमने ये बेड़ा उठाने के साथ साथ एक एक वार्ड में, एक एक प्रभाग में हेल्प सेंटर को हमने कायम किया। हमारे BLAs भी वहाँ पर मौजूद हैं, हमारे ज़िम्मेदारान भी वहाँ पर मौजूद हैं, हमारे वर्कर्स भी मौजूद हैं और सबकी ये ज़िम्मेदारी है कि हम सब मिलकर इंशाअल्लाह ताला एक एक घर तक, एक एक शख्स का नाम हम इन्फॉर्मेशन फॉर्म के ज़रिए से ड्राफ्ट लिस्ट तक उसके अंदर डालेंगे, पहुँचाएँगे। तो लिहाजा हम तमाम की जानिब से, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से तमाम नांदेड़ की अवाम को हमारा पैगाम है कि आप गफलत से काम ना लें। अगर आप गफलत से काम लेंगे तो आने वाले दिनों में मुश्किलात का सामना आपको उठाना पड़ेगा। लिहाजा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ आप आइए, हमारे हेल्प सेंटर्स पर आइए, हमारे लोगों से मिलिए। जहाँ कहीं आपको दिक्कत आ रही है, परेशानी आ रही है, हम आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए बैठे हैं। और आप जानते हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हर वक्त, हर परेशानी में, हर तकलीफ़ में आपके साथ खड़ी थी, है और रहेगी इंशाअल्लाह ताला। तो आपको अगर कहीं भी परेशानी होती है किसी वार्ड के अंदर, तो आप वहाँ से हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि वार्ड नंबर 11 हो, 12 हो, 13 हो, 14 हो, 15 हो, मसूद सेठ के पास कल का आपने प्रोग्राम देखा अल्हम्दुलिल्लाह कि पूरे फंक्शन हॉल में BLAs भी है, BLOs भी है, हैदर फंक्शन हॉल में भी बैठे हुए हैं, सैयदान में नासिर साहब के पास भी आप लोग देखते हैं बैठे हुए हैं, लतीफ़ साहब है, हमारे इमरान साहब, गुड्डू साहब, ये तमाम हमारे अल्ताफ़ साहब है, तो ये काम कर रहे हैं। और काम करने का हमारा मकसद ये है कि 1 महीने में हम चाहते हैं, हमारी जुस्तजू है, हमारी तड़प है, हमारी ख्वाहिश है कि एक एक नाम ड्राफ्ट लिस्ट के अंदर जाए, कोई इससे महरूम ना रहे। याद रखो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे दोस्तों, हम आप तमाम से आजिज़ाना दरख्वास्त कर रहे हैं कि इसको ईज़ी मत लो, इसको ईज़ी मत लो। थोड़ी सी गफलत आने वाले दिनों के अंदर हमारे आंसुओं में तब्दील होगी। लिहाजा आपसे हम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन गुजारिश कर रही है, वक्त निकालिए, हेल्प सेंटर्स तक जाइए, BLO से मिलिए, BLA से मिलिए,
اور اپنے ناموں کا اندراج کروائیے۔ انومریشن فارم 3 دن سے شروع ہو چکے ہیں، اس کو بھر کے دینا ہم پر آپ پر لازمی ہے۔ جب تک آپ فارم نہیں بھر کے دیں گے ڈرافٹ لسٹ میں آپ کا نام نہیں آ سکتا۔ لہٰذا پھر سے ہم فیروز لالا صاحب کی طرف سے، شیخ عبداللہ صاحب کی طرف سے، مسعود سیٹھ مجیب صاحب، ہمارے حبیب صاحب، ہمارے کارپوریٹر نمائندہ کارپوریٹر ہمارے ناصر صاحب، تمام کارپوریٹرز کی جانب سے ہم ایک بار پھر آپ سے التماس کرتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کے جہاں جہاں سینٹرز ہیں وہاں پر آئیں اور اپنے فارم لے کر جائیں بی ایل او سے، اور بی ایل اے بھی ہمارے ساتھ میں آپ کے موجود رہیں گے، آپ کو فارم بھر کر دیں گے اور ڈرافٹ لسٹ میں آپ کا نام آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ خدا حافظ، شکریہ۔ ایویکس کا جو کیمپ ہے زیادہ تر دیوبند کے علاقے میں نظر آ رہا ہے، نئے شہر میں کئی مسلم مائنورٹی کے علاقے ہیں، وہ آج بھی مجلس اتحاد المسلمین کے اس اویئرنیس پروگرام کا انتظار کر رہے ہیں، تو کیا آپ وہاں پر بھی کیمپ لگائیں گے؟ ہم پیر بران میں کیمپ لیں گے، کھڑک پورہ میں کیمپ لیں گے، اسرا نگر میں کیمپ لیں گے، ہمارے ببلو ہے، مرتضیٰ ہے، اظہر بھائی ہے، کھڑک پورے میں ہمارے سونو ہے، ہر جگہ واجہ گاؤں کے اندر ہمارے شاہد میاں ہے، ہمارے اپنے ایریے کے اندر مومن پورہ ہے، ملیہ ہے، وہاں پر کیمپ لیں گے۔ تو بہرحال ہر جگہ جہاں جہاں مجلس اتحاد المسلمین کی یونٹس ہے ہر جگہ کیمپ لیں گے، اور اس سے آگے بڑھ کر کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ کل ہی کے روز ہم سب نے طے کیا ہے کہ ایک مسجد کا دورہ کریں گے، 5 نمازیں 5 مسجد میں پڑھیں گے، اور مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد وہاں پر ٹھہر کر مسجد کے اندر وہاں کی عوام کو بھی ہم باور کرائیں گے، سمجھائیں گے عشائر کے تعلق سے، اور اس کی اہمیت کو بتلائیں گے، ان کو بیدار کریں گے انشاءاللہ۔ شہر میں عشائر کو لے کے کئی ایسے لوگوں کے اندر ڈر کا ماحول ہے کہ ہمارا عشائر میں اگر نام نہیں آیا تو ہم کو بنگلہ دیش بھیج دیں گے، ایسے لوگوں کا دیکھیے عشائر سے ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ڈرنا ہے نہ غفلت برتنی ہے، دونوں چیزوں کو سنیے میری غور سے۔ عشائر سے نہ ڈرنا ہے نہ غفلت برتنی ہے۔ اگر غفلت برتیں گے تو اس کے بعد سوائے آنسو کے ہمارے سامنے کوئی کام نہیں ہوگا، سوائے رونے کے پچھتاوے کے کوئی کام نہیں ہوگا۔ تو اسی لیے ہم آپ کو باور کرا رہے ہیں، کل کے دن پچھتاوے سے آگاہ کرا رہے ہیں آپ تمام کو کہ آپ لوگ آگاہ ہو جائیے، ہوشیار ہو جائیے، خبردار ہو جائیے۔ یہی مجلس اتحاد المسلمین اپنا پیغام آپ تک پہنچا رہی ہے۔ اس طرح سے دیکھا جا رہا ہے انوملی کی جو لسٹ جاری ہوئی ہے اس سے بھی تاکہ کافی جو ہے تو عوام پریشان ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے ابھی تو انومریشن فارم آپ کو بھر کے دینا ہے، اس کے بعد انوملی کے اندر آپ کو اگر فارم کے پیچھے آپ دیکھتے ہیں تو 12 میں سے کسی ایک پیپر کو آپ کو لگانا ہے، کاغذ کو لگانا ہے، وہ بھی چیز انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارے ہیلپ سینٹر سے رجوع ہوئی ہے، وہاں پر تمام سہولیات آپ کے لیے لوگ ہیں وہاں پہ بیٹھے ہوئے جو آپ کو تمام چیزیں سمجھائیں گے۔